बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खंडर के दूसरे हिस्सों की तलाशी में एक आदमी पकड़ा गया जो एक तंग सी सुरंग के मुंह में मुंह डाले भारी आवाज़ में कह रहा था, गुनाहों से तौबा करो, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आने वाले हैं। और ऐसे कई अल्फाज थे जो वो बोल रहा था। ये सुरंग घूम फिर कर उस रोशन कमरे में जाती थी जहाँ ज़ायरीन को ये पुरअसरार, डरावनी और ख़ूबसूरत मखलूक दिखाकर हैरत ज़दा किया जाता था। उस आदमी को वहाँ से हटाकर छापामारों के एक कमानदार ने सुरंग में मुंह डालकर कहा, ए गुमराह लोगो, आज रात घरों को न जाना, कल सुबह तुम पर वो राज फाश हो जाएगा जिसके लिए तुम बेताब हो। खंडरात के अंदर किसी ने भी मुज़ाहमत न की। खंजरों और तलवारों के आगे सब अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश करते चले गए। छापामार उन आदमियों की निशानदेही पर जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था उन जगहों तक पहुँचे जहाँ बिजली की तरह चमकने वाली रोशनियों का इंतज़ाम था। ढकी छुपी जगहों में मशालें जल रही थीं। उनके पीछे लकड़ी के तख्ते थे जिन पर अबरक चिपकाया हुआ था। उन तख्तों के जाविये बदलते थे तो अबरक की चमक लोगों की आंखों में पड़ती और चुंधिया देती थी। कमरा तारीक करने के लिए मशालों को पीछे कर लिया जाता था। बादल गरजने की आवाज़ें धात की चादरों को झटके देकर पैदा की जाती थीं। पर्दों पर जगह जगह अबरक के टुकड़े चिपका दिए गए थे जिन पर रोशनी पड़ती तो सितारों की तरह चमकते थे। उस तरफ पर्दों का रंग ऐसा था कि कोई कह नहीं सकता था कि यह कपड़ा है। वो उसे फटी हुई दीवार समझते थे। अक्ल और होश वाले इंसान के लिए यह कोई मुअम्मा नहीं था। बेशक ये रोशनियों के ख़ास इंतज़ाम का जादू था जो लोगों को मसहूर कर लेता था, लेकिन अंदर जो जाता था उसके अक्ल और होश पर उसका कोई इख्तियार नहीं होता था। उन्हें अंदर जाते वक्त दरवाजे पर जो 3 खजूरें खिलाई जाती और पानी पिलाया जाता था उनमें नशा आवर आमेजिश होती थी। उसका असर फ़ौरन हो जाता था। इस असर के तहत ज़ायरीन के जहनों पर जो भी तसव्वुर बिठाया जाता और कानों में जो भी आवाज़ें डाली जाती वो उसे 100% सही और बरहक समझ लेते थे। इसी नशे का असर था कि लोग बाहर जाकर दोबारा अंदर आने की ख्वाहिश करते थे। उन्हें मालूम नहीं था कि ये उस अक़ीदे का तासुर नहीं बल्कि उस नशे का असर है जो उन्हें खजूरों और पानी में दिया जाता है। खजूरों के अंबार और पानी के मशकीज़ों पर भी कब्ज़ा कर लिया गया था। अंदर पकड़ धकड़ और तलाशी का सिलसिला जारी था। बाहर 200 सिपाहियों ने खंडरों का मुहासरा कर रखा था। हर तरफ मशालों की रोशनी थी। फौज का बड़ा हिस्सा और 2 सरहदी दस्ते सूडान की सरहद के साथ साथ घूम फिर रहे थे। रात गुजर गई। सूडान की तरफ से कोई हमला न हुआ। खंडरात में भी कोई मुज़ाहमत न हुई। सुबह के उजाले ने उस इलाके को रोशन किया तो वहाँ हरासा देहातियों का हुजूम था। कुछ लोग इधर उधर सो गए थे। घुड़सवारों ने घेरा डाल रखा था। कुछ देर बाद तमाम लोगों को एक जगह जमा करके बिठा दिया गया। उनकी तादाद 3 और 4 हज़ार के दरमियान थी। एक तरफ से एक जुलूस आया जिसे फौजी हाक कर ला रहे थे। उस जुलूस में भेड़ियों और चुड़ैलों के चेहरों वाले इंसान थे। उसमें मकरू और बड़ी भयानक शक्लों वाले इंसान भी थे। और उस जुलूस में वो तमाम मखलूक थी जो लोगों को खंडर के अंदर दिखाई जाती थी और बताया जाता था कि यह आसमान है जहाँ ये लोग मरने के बाद गुनाहों की सज़ा भुगत रहे हैं। उनका सबसे बड़ा गुनाह ये बताया जाता था कि ये जंगो जदल के आदी थे, यानी ये फौजी थे। उस जुलूस से अलग 10-12 लड़कियों को भी लोगों के सामने लाया गया। ये बहुत ही खूबसूरत लड़कियां थीं। उनके साथ खूबरू मर्द थे। उन दोनों जुलूसों को लोगों के हुजूम के सामने एक ऊंची जगह पर खड़ा कर दिया गया और उन्हें कहा गया कि लोगों को अपने चेहरे दिखाओ। सब ने भेड़ियों और चुड़ैलों के मसनूई चेहरे उतार दिए। उनके अंदर से अच्छे भले इंसानी चेहरे निकल आए। जो आदमी मकरू और भयानक चेहरों वाले थे वो भी मसनूई चेहरे थे। ये चेहरे भी उतार दिए गए। लोगों से कहा गया कि वो उन आदमियों और उन लड़कियों के करीब से गुजरते जाएं और उन्हें पहचानें। लोग तो इसी पर हैरान हो गए कि ये आसमान के मखलूक नहीं, इसी ज़मीन के इंसान हैं। लड़कियां भी पहचान ली गईं। उनमें ज़्यादातर उसी इलाके की रहने वाली थीं और 3-4 यहूदी थीं जिन्हें सलीबी इसी मकसद के लिए लाए थे। लोग उन्हें देख चुके तो उन मुजरिमों को सामने लाया गया जिन्होंने ये तिलस्माती एहतिमाम कर रखा था।
ان میں 6 صلیبی تھے جو مصر کے اس علاقے کی زبان بولتے اور سمجھتے تھے۔ انہوں نے بہت سے آدمی اس علاقے سے اپنے ساتھ ملا لیے تھے۔ رات گرفتاری کے بعد ان سے اعتراف کرا لیا گیا تھا کہ انہوں نے 3-4 مسجدوں میں اپنے امام رکھ دیے تھے جو لوگوں کو مذہب کے پردے میں غیر اسلامی نظریات کے معتقد بنا رہے تھے۔ اس گروہ کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو قائل کیا جائے کہ فوج میں بھرتی نہ ہوں کیونکہ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ یہ گروہ اس مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا۔ ان تقریب کاروں نے یہ کامیابی بھی حاصل کر لی تھی کہ اس علاقے کے لوگوں میں سوڈانیوں کی محبت پیدا کر دی تھی اور ان کا مذہب تبدیل کیے بغیر انہیں بے مذہب کر دیا تھا۔ لوگوں سے کہا گیا کہ اب وہ کھنڈروں کے اندر جا کر گھومیں پھریں اور اس فریب کاری کا ثبوت اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ لوگ اندر چلے گئے جہاں جگہ جگہ فوجی کھڑے تھے اور لوگوں کو دکھا رہے تھے کہ انہیں کیسے کیسے طریقوں سے دھوکہ دیا جاتا رہا ہے۔ بہت دیر بعد جب تمام لوگ اندر سے گھوم پھر آئے تو تقی الدین نے ان سے خطاب کیا اور انہیں بتایا کہ کھجوروں اور پانی میں انہیں نشہ دیا جاتا ہے۔ اندر جو جنت اور جہنم تھا وہ اس نشے کے زیر اثر نظر آتا تھا۔ میں ان مجرموں سے کہتا ہوں کہ اندر چل کر مجھے آسمان کی مخلوق چلتی پھرتی دکھائیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہاں اور مرا ہوا خلیفہ العازب کہاں ہے۔ یہ سب فریب تھا۔ یہ وہ نشہ ہے جو حشیشین کا پیر استاد حسن بن صبا لوگوں کو پلا کر انہیں جنت دکھایا کرتا تھا۔ وہ تو ایک وقت میں چند ایک آدمیوں کو نشہ پلاتا تھا، مگر یہاں اسلام کے ان دشمنوں نے اتنے وسیع علاقے کی پوری آبادی پر نشہ طاری کر دیا ہے۔ تقی الدین نے لوگوں کو اصلیت دکھا کر انہیں بتایا کہ ابتدا میں ایک درویش کی کہانی سنائی گئی تھی جو مسافروں کو اونٹ اور اشرفیاں دیا کرتا ہے۔ یہ محض بے بنیاد کہانیاں تھیں اور بے سروپا جھوٹ۔ کہانیاں سنانے والوں کو تمہارے دین و ایمان کے دشمن بے دریغ مال و دولت دیتے تھے۔ تقی الدین نے اس فریب کاری کے تمام پہلو بے نقاب کیے اور جب اس نے مجرموں کی اصلیت کو بے نقاب کیا تو لوگ جوش میں آ کر اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے مجرموں پر حملہ بول دیا۔ اس وقت لوگوں کا وہ نشہ اتر چکا تھا جو رات کو انہیں کھجوروں اور پانی میں دیا گیا تھا۔ فوج نے ہجوم پر قابو پانے کی بہت کوشش کی لیکن انہوں نے تمام مجرموں اور لڑکیوں کو جان سے مار کر چھوڑا۔ تقی الدین نے فوج کو اسی علاقے میں پھیلا دیا اور فوج کی نگرانی میں وہاں ایک تو تخریب کاروں کے ایجنٹوں کو گرفتار کیا اور دوسرے یہ کہ مسجدوں میں قاہرہ کے عالم متعین کر دیے جنہوں نے لوگوں کو مذہبی اور عسکری تعلیم و تربیت شروع کر دی۔ فرعونوں کے کھنڈروں کو لوگوں کے ہاتھوں مسمار کرا دیا گیا۔ تقی الدین نے قاہرہ جا کر پہلا کام یہ کیا کہ جراح اور شارجہ کی خواہش کے مطابق انہیں شادی کی اجازت دے دی اور دوسرا کام یہ کیا کہ اس نے فوج کی مرکزی کمان کو حکم دیا کہ سوڈان پر حملے کی تیاری کی جائے۔ اس نے کھنڈروں کی مہم میں دیکھ لیا تھا کہ پڑوسی سوڈانیوں نے مصر کے اتنے وسیع علاقے کو اپنے اثر میں لے لیا تھا اور یہ اثر شدید جوابی کارروائی کے بغیر ختم نہیں ہوگا۔ اس پر انکشاف بھی ہوا تھا کہ سوڈانی صلیبیوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں اور وہ باقاعدہ حملے کی تیاری بھی کر رہے ہیں، لہٰذا ضروری سمجھا گیا کہ سوڈان پر حملہ کیا جائے۔ اس سے اگر سوڈان کا کچھ علاقہ قبضے میں آئے یا نہ آئے، اتنا فائدہ ضرور ہوگا کہ دشمن کی تیاریاں درہم برہم ہو جائیں گی اور ان کا منصوبہ لمبے عرصے کے لیے تباہ ہو جائے گا۔ تقی الدین کو سلطان ایوبی کی پشت پناہی حاصل تھی۔ جاری ہے۔ اگر آپ کو یہ قسطوار سلسلہ پسند آ رہا ہے تو لائک، شیئر اور کمنٹ کے ذریعے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔